दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान की बड़ी फतह। सदर ट्रंप ने मोदी का बयानिया मुस्तरद कर दिया। दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में पाकिस्तान के किरदार का बरमला एतराफ़। पाक भारत क़यादत को खाने की मेज़ पर इकट्ठा करने की ख्वाहिश का भी इजहार। सऊदी अमेरिकन इन्वेस्टमेंट फोरम से खिताब और स्काई न्यूज़ को इंटरव्यू में पाकिस्तान को काबिल एतमाद और मजबूत इत्तेहादी भी करार दिया। सदर ट्रंप ने कहा पाकिस्तान ने अमेरिका से मिलकर दहशत गर्दी के खात्मे में बड़ा अहम किरदार अदा किया। एबी गेट हमले में मुलव्वस दाइश के दहशत गर्द की गिरफ्तारी पाकिस्तान के ताउन से मुमकिन हुई। मजीद कहा पाकिस्तान और भारत में जंग होती तो लाखों लोग मारे जाते। दोनों मुल्कों से कहा है कि झगड़ा छोड़ें और तिजारत करें। उम्मीद है दोनों मुल्क जंग बंदी पर कायम रहेंगे। सदर ट्रंप का शाम पर आयद इक़्तिसादी पाबंदियां खत्म करने का ऐलान। खलीज ताउन काउंसिल इजलास के मौके पर शामी सदर अहमद अल शरा से भी मुलाकात। अपने खिताब में अमरीकी सदर ने कहा कि अमरीका मशरिक़ वस्ता में अमन चाहता है। खित्ते में कशीदगी फैलाने वालों से निमटना होगा। गजा में अमन बहाल होना चाहिए। गजा में अमन की बुनियादी शर्त यरगमालियों की रिहाई है। ईरान जौहरी हथियार नहीं हासिल कर सकता। ईरान के साथ जौहरी मुआहिदा चाहता हूँ। जो मुमकिन हो सकेगा करूँगा। तिजारत मेरी हुकूमत की पहली तरजीह है। ट्रंप का पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी और मसाइल के हल के लिए मुज़ाकरात का भी खैर मकदम। पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंग बंदी का खैर मकदम करते हैं। मसाइल के हल के लिए दोनों ममालिक के दरमियान मुज़ाकरात की हौसला अफजाई करेंगे। सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान का खलीज ताउन कौंसिल इजलास से खिताब। सदर ट्रंप की जानिब से शाम पर पाबंदियां हटाने का खैर मकदम करते हुए कहा अमन के लिए अमरीकी सदर की कोशिशें काबिल तारीफ है। गजा में जंग बंदी पर जोर देते हैं। खलीज ताउन कौंसिल खित्ते में अमन चाहती है। सदर ट्रंप के ऐलान पर शाम के शहर हमस और अल-ताकिया में जश्न। शहरी सऊदी अरब और शाम के झंडे उठाए सड़कों पर निकल आए। आतिशबाजी का मुजाहरा भी किया गया। भारत को सिफारती महाज पर एक और बड़ा झटका। तुर्की का पाकिस्तान के मौक़िफ़ के साथ खड़े होने का वाज़ेह ऐलान। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का तुर्क सदर की हिमायत और यकजहती का खैर मकदम। तुर्क सदर तैयब एर्दोगान ने काबीना इजलास से खिताब में कहा पाकिस्तानी कौम के साथ अच्छे और बुरे दोनों दिनों में खड़े रहेंगे। दोनों ममालिक के दरमियान जंगबंदी पर खुशी है। पुरसुकून माहौल पानी समेत तमाम मसाइल का हल आसान बनाने में कारगर साबित होगा। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा जनूबी एशिया में अमन के फ़रोग़ के लिए तुर्क सदर के तामीरी किरदार पर शुक्रगुजार हैं। पाकिस्तान को तुर्किया के साथ अपने देरीना बिरादराना ताल्लुकात पर फ़ख्र है। दोनों मुल्कों के ताल्लुकात हर नए चैलेंज के साथ मज़ीद मजबूत हों। पाकिस्तान में तैनात भारतीय हाई कमीशन का एहलकार नापसंदीदा शख्सियत करार। 24 घंटे में मुल्क छोड़ने का हुक्म। मोदी का नफरत और इश्तिआल अंगेज बयान भी मुस्तरद। भारतीय नाज़िमुल अमूर गितिका श्रीवास्तव को दफ्तर ख़ारजा तलब करके एहतजाजी मरासला थमा दिया गया। भारतीय हाई कमीशन के एहलकार शंकर रेड्डी को पाकिस्तान मुखालिफ सरगर्मियों पर मुल्क छोड़ने का कह दिया गया। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि भारतीय वज़ीर आज़म का बयान बैनुल-अक़वामी कानून की खुली खिलाफ वर्जी और ख़तरनाक इक़दाम है। पाकिस्तान की झूठी तस्वीर कशी की गई। पाकिस्तान सिंतास मुआहदे के तहत अपने हकूक़ की हिफाजत के लिए हर ज़रूरी इक़दाम करेगा। हम की ख्वाहिश को कमज़ोरी ना समझा जाए। मसला कश्मीर के हल के लिए अमरीका और आलमी बिरादरी को किरदार अदा करना होगा। अमरीका में पाकिस्तानी सफ़ीर रिजवान सईद शेख कहते हैं पाकिस्तान और भारत के दरमियान जंगबंदी नाजुक है। अमरीकी मुदाखलत से कशीदगी कम हुई। सिंतास मुआहदे पर एक तरफा इक़दामात इलाकाई इस्तेहकाम के लिए ख़तरा होंगे। पाक अमरीका ताल्लुकात का नया दौर मजबूत इक़्तिसादी ताल्लुकात से इबारत है। पाक भारत तनाज़े ने पाकिस्तान को वाज़ेह सफारती बरतरी दिला दी। भारत के साबिक़ सेक्रेटरी ख़ारजा श्याम सरन ने भी सफारती महाज पर हार मान ली। बरतानवी अखबार फाइनेंशियल टाइम्स की रिपोर्ट के मुताबिक भारत और पाकिस्तान के दरमियान हालिया फ़ौजी तसादुम दोनों एटमी ताकतों को जंग के दहाने पर ले गया था। भारत दहशत गर्दी को आलमी एजेंडे का मरकज़ बनाना चाहता था। हालिया कशीदगी ने आलमी तवज्जो भारत के दहशत गर्दी के एजेंडे से हटाकर एटमी ख़तरे की तरफ दिला दी। अमरीकी मुदाखलत ने पाकिस्तान और भारत को एक ही सफ में ला खड़ा किया। जिस तरीके से पाकिस्तानी शाहीनों ने एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, चार नहीं, पांच नहीं, जिस तरीके से भारतीय जहाज़ों को चुन चुन के निशाना बनाया, इसकी दुनिया में कहीं भी
اتنے بڑے ایکشن کی ہمت کی پہلے مثال نہیں ملتی. پاکستان جو ٹیررزم کو فیس کر رہا تھا تو اس کا ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی بینیفیشری جو ہے وہ ہندوستان بن رہا تھا. پاک فضائیہ کے شاہینوں نے بھارت کا غرور خاک میں ملا دیا. دنیا نے دیکھ لیا پاکستان محفوظ ملک اور محفوظ ہاتھوں میں ہے. بلاول بھٹو نے پاکستان کا مقدمہ بھرپور انداز میں لڑ کر ثابت کیا پاکستان کے دفاع کے لیے کسی عہدے کی ضرورت نہیں. سینئر وزیر سندھ شرجیل انعام میمن کی کراچی میں پریس کانفرنس. کہا بلاول بھٹو کی وجہ سے پاکستان نے سفارتی سطح پر بھی بھارت پر برتری حاصل کی. بلاول بھٹو زرداری نے مودی کو کشمیر اور گجرات کا قصائی قرار دیا. اب مودی کو جنوبی ایشیا کا قصائی کہا جائے گا. بھارت کے خلاف پوری قوم فتح کا جشن منا رہی ہے. سندھ حکومت اور پیپلز پارٹی کل یوم تشکر اور یوم فتح منائے گی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کی فیصل آباد میں وظائف لیپ ٹاپ تقسیم کرنے کی تقریب میں شرکت. پنجال میں آمد پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا بالہانہ استقبال. طلباء نے نعرے لگا کر خوش آمدید کہا. وزیر اعلیٰ مریم نواز نے ہاتھ ہلا کر نعروں کا جواب دیا. فیصل آباد ڈویژن کے 5,928 طلباء کو لیپ ٹاپ دیے جائیں گے. 4,075 طلباء کو ہونہار اسکالرشپ فیز 2 کے تحت چیکس بھی دیے جائیں گے. معرکہ حق کے دوران پاکستانی شاہینوں سے خوف زدہ بھارتی فضائیہ بے بس نظر آئی. 6 اور 7 مئی کی درمیانی رات بھارتی لڑاکا طیارے تنکوں کی طرح گرتے رہے. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بھارتی لڑاکا طیارے اننت ناگ، پامپور، پلوامہ، رامبن اور بٹنڈا میں گر کر تباہ ہوئے. ایک پائلٹ کی ہلاکت کا خدشہ. 3 سے 4 پائلٹ سری نگر اور ادھم پور کے ہسپتالوں میں زیر علاج. تاریخی ڈاگ فائٹ کے دوران پاک فضائیہ کی جوابی کارروائی کے دوران بھارتی طیارے نہ تو کسی پاکستانی طیارے کو لاک کر سکے اور نہ ہی کوئی میزائل فائر کیا. 10 مئی کو پاکستان کی جوابی کارروائی کے دوران خوف کے باعث بھارتی فضائیہ کے طیارے اڑان ہی نہ بھر سکے. واگا اٹاری پوسٹ پر پاکستان اور بھارت کے درمیان ایک قیدی کا تبادلہ. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق انڈین بارڈر سیکیورٹی فورس کے پورنم کمار شاہ کو بھارتی حکام کے حوالے کر دیا گیا. پنجاب رینجرز کے محمد اللہ کو پاکستانی حکام کے حوالے کیا گیا. بھارت نے پاکستان میں سکھوں کے داخلے پر پابندی لگا دی. مہاراجہ رنجیت سنگھ کی برسی کے لیے 500 سکھ یاتریوں کی آمد غیر یقینی صورتحال سے دوچار. سیکیورٹی ذرائع کے مطابق بھارت اپنے شہریوں اور سکھوں کو نشانہ بنا کر پاکستان کے خلاف محاذ بنانا چاہتا ہے. بھارت نے سکھوں کو پاکستان کے خلاف بھڑکانے کے لیے امرتسر پر میزائل داغے. پاکستان میں سکھوں کے مقدس مقام ننکانہ صاحب پر بھی ڈرون سے حملے کی مذموم کوشش کی گئی. وکرم مسری کے بعد کرنل صوفیہ بھی بھارتی انتہا پسندی کا شکار. بی جے پی کے سینئر رہنما وجے شاہ نے کرنل صوفیہ قریشی کو دہشت گردوں کی بہن قرار دے دیا. دہشت گردوں نے ہمارے ہندو بھائیوں کو کپڑے اتار کر قتل کیا. وزیر اعظم نریندر مودی نے اس کے جواب میں دہشت گردوں کی بہن کو ہی آرمی کے جہاز میں ان کے گھروں پر حملہ کرنے کے لیے بھیجا. دہشت گردوں نے ہماری بہن کو بیوہ کیا. اس لیے مودی جی نے دہشت گردوں کی کمیونٹی سے تعلق رکھنے والی بہنوں کو انہیں سبق سکھانے کے لیے بھیجا. آئی پی ایل کا نیا شیڈول جاری ہونے کے باوجود غیر ملکی کھلاڑیوں کا واپسی سے انکار. آسٹریلیا سمیت کئی ممالک کے کھلاڑیوں نے سرخ جھنڈی دکھا دی. بھارتی کرکٹ بورڈ سیکھپا غیر ملکی کھلاڑیوں کو دھمکانے لگا. آئی پی ایل نہ کھیلنے پر 10 سالہ پابندی لگانے کی دھمکی دے دی. بھارتی کرکٹر محمد شامی اپنی ریٹائرمنٹ کی جھوٹی خبر پر بھارتی میڈیا پر برس پڑے. بھارتی صحافی کی فیک نیوز کا اسکرین شاٹ شیئر کر دیا. محمد شامی نے کہا، بہت اچھے مہاراج، اپنی نوکری کے دن گن لو، ہمارا بعد میں دیکھ لینا، کبھی تو اچھا بول لیا کرو. بھارتی صحافی گرو شرما نے روہت شرما اور وراٹ کوہلی کے بعد محمد شامی کی ٹیسٹ کرکٹ سے ریٹائرمنٹ کی خبر دی تھی. سچ کیوں بولا؟ مودی حکومت نے چائنا کے بعد ترکیہ کے خبر رساں ادارے ٹی آر ٹی کا ایکس اکاؤنٹ بھی بلاک کر دیا. انڈین میڈیا کے مطابق مودی سرکار نے ٹی آر ٹی پر پاکستان کے حق میں اور بھارت کے خلاف پروپیگنڈا کرنے کا الزام لگایا. ترکیہ کی جانب سے پاکستان کا ساتھ دینے پر بھارتی عوام بھی غصے میں پاگل. ترک اشیاء کا بوائیکاٹ کرنے لگے.